मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पादरी राना अजमल जेकब आज खुदावन में होते हुए आप सबको फादर डे मुबारक कहता हूँ, क्योंकि खुदावन हमारा बाप है और वो मुबारक है जिसने हमारी खताओं को मिटाया और हमें अपने लिए अपने बेटे और बेटियां बनाया। और इसी को मद्देनजर रखते हुए कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जैसे बाप अपने बच्चों पर तरस खाता है, इसी तरह खुदावन अपने लोगों पर, अपने बच्चों पर तरस खाता है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आए हम खुदावंद के कलाम में से देखें जो मेरी और आपकी हदायत और रहनुमाई के लिए है। खरूज 20 बाब और उसकी 12वीं आयत को हम देखेंगे। यहाँ खुदावंद के कलाम में इस तरह लिखा है, तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आए हम दुआ मांगे। दरबार के खालिक मालिक जिंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं गुजरे हुए दिनों के लिए, आज के लिए और ख़ास तौर पर खुदाम फादर डे के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तूने दोबारा हमारी ज़िंदगियों में बख्शा और हम भी तेरी मानद अपनी ज़िंदगियों को बसर करें और तेरे साथ व्यवस्था रहें। तो मुझे कलाम दे, कलाम के वसीला से बहुत सारी ज़िंदगियां बच जाएं। जलाल से भरे खुदावंद तू ही हिकमत और दनाई का खुदा, मौज़ात का खुदा है। मौज़ा करने में तू कादर है। तो हमारी ज़िंदगी में अपना मौज़ा रुनुमा कर बरकत दे। तेरे यीशु नाम मांगते हैं, आमीन। आज हम खुदा के कलाम में से इस बात को देखने की जसारत करेंगे कि यहाँ पर जिस तरह लिखा है, तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत कर ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदा तुझे देने को है दराज हो। दराजगी उम्र यानी जब कोई शख्स आपको दुआ देता है, बरकत की दुआ देता है, तो इसका मतलब है कि वो शख्स आपकी ज़िंदगी के लिए, दौलत के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए बरकत मांग रहा है। यहाँ पर जो हम आज देखना चाहते हैं कि तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत कर, यानी ताबेदारी, फर्मा बरदारी। जब तक हम फर्मा बरदारी नहीं करते हैं, बर्दाश्त नहीं करते हैं, अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते हैं, तो फिर हम किस तरह से उस बरकत के वारिस बन सकते हैं जो बरकत देने का वादा खुदा ने हमें किया है। हम खुदा के कलाम में देखते हैं, यशवा की किताब में लिखा है, खुदा के कलाम में, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात तेरा ध्यान इसी पर मरकूज रहे, और तब जाकर तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी। इकबालमंदी, सरफराजी तब ही मिल सकती है जब हम अपने माँ बाप के ताबेदार रहते हैं, खुदा के कलाम के ताबेदार रहते हैं। शरीयत खुदा के आइन है, 10 अहकाम हैं जो खुदा ने मुझे आपको दिए हैं। उन अहकामात पर अमल करते हुए तब ही जाकर हम इकबालमंदी की राह हासिल कर सकते हैं। जब हम वफादार रहते हैं, खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, दुआ में ठहरते हैं, और जब दुआ में ठहरते हैं
تو پھر خدا ہمیں سرفرازی عطا کرتا ہے۔ کیا ہم تابعداری کی زندگی بسر کر رہے ہیں یا نافرمانی کی زندگی بسر کر رہے ہیں؟ اگر نافرمانی کی زندگی بسر کر رہے ہیں تو پھر ہم ابلیس کے پیروکار ہیں، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ نافرمان ہے، نافرمانی کرنا اس کا شیوا ہے، گناہ کرنا اس کا کام ہے، اور اس گناہ میں رہنا وہ چاہتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ یہاں پر لکھا ہے، یسایہ پہلا باب اور اس کی 4 آیت کو دیکھیں اگر، خطا کار گروہ، بدکرداری سے لدی ہوئی قوم، بدکرداروں کی نسل، مکار اولاد، جنہوں نے خداوند کو ترک کیا ہے۔ یعنی بدکار اولاد جنہوں نے خداوند کو ترک کیا ہے، اپنے باپ سے منحرف ہوئے ہیں، اپنے باپ کے آئین ماننے سے وہ دور بھاگے ہیں، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ اس کے بیٹے اور بیٹیاں جو ہیں وہ وفاداری کی زندگی حاصل کریں۔ بعض دفعہ ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ ابلیس جو ہے وہ مختلف طریقوں سے اپنے لوگوں کو ورگلاتا ہے اور خدا کی تابعداری سے بھگاتا ہے۔ دنیا کے باپ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی ماں باپ جو ہیں اپنے بچوں کے لیے حتی الامکان کوشش کرتے ہیں کہ انہیں اچھی اچھی چیزوں سے سیر اور آسودہ کیا جائے۔ کلام مقدس میں بھی لکھا ہے کہ کوئی باپ جو ہے اس کا بیٹا اس سے روٹی مانگے تو وہ اسے کوئی ایسی زہریلی چیز نہیں دیتا ہے، بلکہ وہ اچھی چیزیں ان کو فراہم کرنے کے لیے پیش رہتے ہیں۔ تو میں تمہارا آسمانی باپ تمہیں کیوں نہ بہتر چیزوں سے سیر اور سودہ کروں گا۔ ہمارا باپ جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش کرتا ہے۔ ابلیس جو ہے وہ مار ڈالنے کے لیے، ہلاک کرنے کے لیے بہت سارے ہوچے ہتھ کنڈوں کو اپناتا ہے۔ مکاری اس کا کام ہے، کیونکہ وہ جھوٹوں کا باپ ہے۔ جھوٹوں کا باپ جو ہے اس کا کام مکاری، عیاری اور بہت ساری بدکاری کی باتوں کی طرف لے کے جاتا ہے۔ وہ خوش ہوتا ہے جو بدکار نافرمان بچے ہوتے ہیں، ان کو وہ بدکاری کی طرف لے کے جاتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اپنے فرزندوں کی ایسی تربیت کر تاکہ وہ بوڑھے ہونے تک اس تربیت پر عمل کرتے رہیں۔ مگر آج ہم دیکھتے ہیں، دنیاوی طور پر دیکھتے ہیں کہ ایک گھر میں رہتے ہوئے ماں اور باپ اور بچے اپنی اپنی روش میں لگے ہوئے ہیں۔ بچے، باپ اگر خبریں دیکھ رہا ہے یا ٹی وی دیکھ رہا ہے یا موبائل پر وہ کچھ میسج دیکھ رہا ہے تو بچے بھی اپنا موبائل لے کر دوسری طرف بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ دنیاوی باتوں کی طرف، دنیاوی شغل کی طرف لگے ہوئے ہیں، مگر انہوں نے خدا کے کلام کی روش کو چھوڑ دیا ہے، خدا کے کلام کے آئین کو ترک کر دیا ہے، کلام کی باتوں کو سننا پسند نہیں کرتے ہیں، تربیت کی طرف مائل ہونا پسند نہیں کرتے ہیں، بلکہ گناہ کو اپنی زندگی میں لینا پسند کرتے ہیں۔ آج کی نسل جو ہے وہ بدکرداروں کی نسل ہے، مکار اولاد ہے۔ میرے پیارے بھائیوں بہنوں، ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے، کیا اپنے بچوں کی تربیت کلام کے مطابق کر رہے ہیں؟ جبکہ لکھا ہے کہ تو اپنی اولاد کی تربیت کے لیے چھڑی کا استعمال کر۔ ہم چھڑی استعمال کرنا پسند نہیں کرتے ہیں، کلام پڑھنا پسند نہیں کرتے ہیں، دعا میں ٹھہرنا پسند نہیں کرتے ہیں، اور دعا ہم خود نہیں کرتے ہیں اور ہمارے بچے بھی دعا کرنا پسند نہیں کرتے ہیں۔ بہت سارے گھروں میں جب ہم جاتے ہیں
तो बच्चों को कहते हैं आओ बेटा दुआ करें, अब बस अंकल जी हम आते हैं, बस आते हैं, 1 मिनट के लिए हमें इजाज़त है। और वो 1 मिनट शायद घंटों में तब्दील हो जाता है, क्योंकि हमारी जिंदगियों में दुआ का अंसर नहीं है। क्या हम कलाम से मुनहरफ तो नहीं हो गए? हम दुनिया के लालच की तरफ भाग चुके हैं, हमने गुनाह को अपनी जिंदगी में ले लिया है। मुसरफ बेटे की मिसाल हमारे सामने नजर आती है। मुसरफ बेटे ने अपने बाप से झगड़ा करके, लड़ाई झगड़ा करके रुपए पैसे का बंटवारा कर लिया, अपनी जायदाद का बंटवारा कर लिया, बेच के वो दूर चला गया, अय्याशी में चला गया और उसने अपना सारा रुपया दुनियावी कामों में खर्च कर दिया। यहां पर ये वो नाफरमान बेटा है जो अपने बाप की नाफरमानी करके दूर निकल गया। मैं और आप भी अपने खुदावंद की नाफरमानी करने के सबब से बहुत दूर निकल चुके हैं, जबकि हमें अपने बाप की ताबेदारी करने की जरूरत है, उसके आइन को मानने की जरूरत है। ये शख्स जब गंदगी में चला जाता है, गुनाह में चला जाता है, इसके बदबू जिस्म से आती है, कपड़े फट जाते हैं और शायद इसकी हालत भी पहचानने के काबिल नहीं रही। शायद किसी ने, जब इसने अपने दिल में ठानी कि मैं अपने बाप के पास जाऊंगा, मेरे बाप के हाँ तो नौकर भी अच्छी पोशाक अच्छी खुराक खाते हैं, तो अभी रास्ते में था तो किसी नौकर ने उसको बयान किया कि तेरा बेटा तेरे घर की तरफ आ रहा है। बाप ने आओ देखा न ताओ देखा, वो भाग कर दरवाजे की तरफ गया और वहां पर उसका इंतजार करने लगा। मेरे अजीजों, मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मेरा यीशु भी आपका इंतजार करता है। वो कहता है अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहां है? हमने उसकी इज्जत को दांव पर लगा दिया है, हमने गुनाह को अपनी जिंदगी में ले लिया है और गुनाह के बायस खुदा से दूर हो चुके हैं। आए लम्हा फिक्रिया सोचने की बात है कि जिस यीशु ने मेरी खातर आपकी खातर अपनी जान देकर आपको अपने बेटे और बेटियां बनाया है, क्या हम उसके साथ व्यवस्था होना चाहते हैं? अगर होना चाहते हैं, अगर अपने गुनाहों का इकरार करना चाहते हैं तो आज मौका है, क्योंकि ये हक उसने हमें बख्शा है कि हम उसे आए बाप अब्बा कहकर पुकार सकते हैं। जो उसके कदमों में आ जाता है, जो उसको कबूल कर लेता है, वो उसको माफ कर देता है, उसको गले से लगाता है, अच्छी पोशाक पहनाता है, वो रूह से उसे मामूर कर देता है, अंगूठी पहनाता है, उसके पांव में जूती पहनाता है और खुशखबरी का पैगाम उसको देता है। आज यीशु मसीह ने तो मुझे और आपको अपने फर्जंद बना लिया है। क्या हम उसके बेटे और बेटियां बनने के लिए तैयार हैं? अगर तैयार हैं तो वो आपको माफ कर देगा। अगर नहीं है अभी तक आप उसी रवश पर, उसी डगर पर मौजूद हैं, तो लिखा है खुदा के कलाम में, जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंखें फेर लूंगा, मैं तुमसे आंखें फेर लूंगा। तुम दुआ पर दुआ करोगे मगर मैं तुमसे अपनी आंखें फेर लूंगा। ये मेरे और आपके लिए सोचने की बात है कि आपका बाप और आपकी मां आपको आग कर दे, रद्द कर दे और आप कहलाने को तो उसके बेटे कहलाएं, अपनी जात भी बड़ी बुलंद करें और हम अपने आप को ऊंचा भी करें, मगर हमारी जिंदगी में अगर बाप की मोहब्बत नहीं है या बाप के साथ प्यार नहीं है, ताबेदारी नहीं है, तो फिर हम उसके फर्जंद नहीं बन सकते।
اگر بننا چاہتے ہیں تو اپنے گناہوں کا اقرار کریں، معافی مانگیں اور اس سے کہیں کہ اے باپ میں نے تیرے خلاف گناہ کیا ہے، بدی میں صورت پکڑی ہے، اے باپ مجھے تو معاف کر۔ تو وہ کیا کرے گا؟ وہ آپ کے لیے قربان ہوا ہے، قربانی دی ہے، اس نے اپنے آپ کو قربان کر کے آپ کو اپنے فرزند بنا لیا ہے۔ اور لکھا ہے خدا کے کلام میں، جتنوں نے اسے قبول کیا اتنوں کو اس نے خدا کے فرزند بننے کا حق بخش دیا۔ آج اس نے مجھے اور آپ کو اپنے فرزند بننے کا حق بخش دیا ہے۔ وہ مجھے اور آپ کو ارغوانی چوگا پہنانا چاہتا ہے۔ اگر ہم آج وہ چوگا پہننا چاہتی ہیں تو پھر اسے قبول کریں، اسے اپنی زندگی میں آنے دیں اور اسے کہیں کہ خداوند میں نے تیرے خلاف گناہ کیا ہے، میری زندگی پر افسوس، مجھے معاف کر۔ وہ آپ کو معاف کر دے گا، کیونکہ اس نے اپنی جان صلیب پر دی ہے، اس نے اپنے باپ کی تابعداری کی ہے، اس نے اپنی ماں کے کہنے پر مہ پانی کی مہ بنائی ہے۔ آج وہ فتح حاصل کر کے باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہوا ہے، وہ اختیار اس نے حاصل کیا ہے جو باپ نے اسے دیا ہے، اور وہی اختیار آج وہ مجھے آپ کو دینا چاہتا ہے کہ جو چیز تم زمین پر باندھو گے وہ تمہارے لیے آسمان پر باندھ جائے گی، جسے کھولو گے وہ کھول جائے گی، بیماروں پر ہاتھ رکھو گے بیمار شفا پائیں گے۔ یہ اختیار آج وہ مجھے آپ کو دینا چاہتا ہے، کیونکہ وہ سلامتی کا شہزادہ ہے، سلامتی اس میں سے نکلتی ہے، وہ سلامتی آپ کے ذریعے سے لوگوں پر ظاہر کرنا چاہتا ہے، کیونکہ باپ کی محبت ہم میں اگر ہوگی تو بہت سارے لوگ شفا پائیں گے، بہت سارے لوگ زندگی پائیں گے۔ آئیں ہم اپنے آپ کو باپ کے ہاتھوں میں دے دیں، باپ کو اپنی زندگی میں لیں، تاکہ خداوند آپ سب کو باپ کی طرح پیش آنے کی توفیق بخشے، کیونکہ آپ سب کو خداوند نے اپنے بیٹے اپنی بیٹیاں بنا لیا ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت بخشے، اپنے جلال کے لیے